अस्सलाम वालेकुम। अगर आपके घर में बिल्लियां नहीं है तो हमें यकीन है कि इस वीडियो को देखने के बाद आप भी अपने घर में बिल्लियां ले आएंगे। हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक बिल्लियों के बारे में एक हैरान करने वाली सच्चाई जानते थे। उसी सच्चाई को हम आज इस वीडियो में जानेंगे। इस वीडियो में हम बिल्ली के बारे में कई गहरे राज जानेंगे और ये जानेंगे कि बिल्लियों को हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश के फौरन बाद क्यों पैदा किया गया। लेकिन क्या आपने कभी बिल्लियों के अजीबो गरीब तरीके अमल के बारे में सोचा है कि बिल्लियों में बाला की महारत होती है, ये बहुत अक्लमंद भी होती है और इनके एक ऐसा राज भी छुपा है जिससे सुनने के बाद आप हैरान हो जाएंगे। पहले आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। एक स्टडी के मुताबिक बिल्लियों में एक खास ताकत होती है जो किसी और जानवर में नहीं होती। खास तौर पर बिल्लियों के बारे में वो बातें जो हमें हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई हुई बातें इतनी इंटरेस्टिंग है कि साइंटिस्ट उन बातों के बिना पर बिल्लियों में नई और हैरत अंगेज खासियत को ढूंढ पाए हैं। आज के दौर में सामने आने वाली ये बातें आज से 1400 साल पहले हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई और जिन्हें आज साइंटिस्ट साबित या प्रूफ कर रहे हैं। इस्लामी तालीमात के मुताबिक यानी हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद दो जानवरों को अल्लाह ताला पैदा फरमाया, एक सांप और दूसरी बिल्ली। बिल्ली में अल्लाह पाक ने हैरान करने वाली खासियत रखी है जिनकी वजह से इंसान बहुत सारे फायदा हासिल कर सकता है। साइंस के अकॉर्डिंग घर में बिल्ली पालने का एक बड़ा फायदा है। ये फायदा ये है कि बिल्लियों को इंसानी लम्स बेहद पसंद होता है और इंसानों को भी बिल्लियों पर हाथ फेरना बेहद पसंद होता है। साइंस के मुताबिक बिल्ली के लम्स में अल्लाह पाक ने डिप्रेशन का इलाज रखा है। इसके बालों में खास किस्म के बैक्टीरिया पाए जाते हैं जो इंसानी जिस्म में डिप्रेशन को कम करने में मदद देता है। बिल्लियों के बारे में सबसे हैरत अंगेज बात यह है कि आपने देखा होगा कि बिल्लियां हमेशा खुद को साफ सुथरा रखती है। ये ज्यादातर खुद को साफ पानी से गिला करती है और यही वजह है कि उनमें बीमारी बहुत कम होती है। जिन लोगों के घरों में बिल्ली पाल रखी होती है उन्हें ये मालूम होगा कि बिल्ली कभी कभी नींद में एक अजीब आवाज निकालती है। एक्सपर्ट्स के मुताबिक इस आवाज की फ्रीक्वेंसी 20 से लेकर 140 तक होती है और बिल्लियों की आवाज की ये फ्रीक्वेंसी एक इंसानी सेहत के लिए निहायत ही मुफीद साबित होती है। आज की टेक्नोलॉजी के पीछे भागने वाले लोगों को बिल्ली के जिस्म में मौजूद एनर्जी और ताकत का इल्म नहीं है। इन पुराने जमाने के लोग बिल्लियों की इन खुसूसियत से वाकिफ थे और यही वजह थी कि वो लोग बिल्लियों को खुद से दूर नहीं करते थे। फ्रांस में की गई एक रिसर्च के मुताबिक ये मालूम होता है कि एक बिल्ली की आवाजें इंसान के जिस्म में थकावट और सुस्ती को दूर करती है और ये भी कहा गया है कि बिल्ली के करीब रहने से जिस्म जख्म और इन्फेक्शन का खतरा कम होता है और वो जख्म भी जल्दी ठीक हो जाते हैं और बिल्लियों की इन हैरत अंगेज आवाजें की फ्रीक्वेंसी से हार्ट अटैक का खतरा भी कम हो जाता है। अब जानने की कोशिश करते हैं कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्लियों के बारे में क्या फरमाया। कई मुसलमान स्कॉलर्स के मुताबिक मौइज़ा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा बिल्ली थी। एक दफा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथियों के साथ सफर पर जा रहे थे कि अचानक उनके सामने एक बिल्ली आ गई जो हामिला थी यानी प्रेग्नेंट थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पूरे लश्कर का रुख दूसरे रास्ते पर मोड़ लिया ताकि उस बिल्ली को तकलीफ न पहुंचे। एक हदीस के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्लियों पर जुल्म करना और उन्हें कत्ल करने से मना किया है। एक दिन हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु कहीं पर जा रहे थे कि उन्होंने देखा कि गर्मी की शिद्दत से एक बिल्ली दीवार के साथ चिमटी हुई है तो उन्होंने उसे उठाकर गर्मी से बचाने के लिए अपनी आस्तीन में छुपा लिया और उन्होंने प्यारे आका हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि उन्होंने ऐसा किया तो हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि एक औरत को इसीलिए जहन्नुम से बचा लिया गया क्योंकि उसने एक प्यासी बिल्ली को पानी पिलाया था। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक इंसान को बिल्ली की वजह से अजाब हुआ था क्योंकि उसने बिल्ली को कैद करके रखा यहाँ तक कि वही मर गई। फिर उसने बिल्ली की वजह से वो इंसान जहन्नुम में गया। जब उसने उस बिल्ली को कैद में रखा तो ना उसे खाना दिया ना उसे पानी ना ही उसे आजाद किया ताकि वो खुद कीड़े मकोड़े वगैरह को खाकर गुजारा कर
لیتی، یعنی اس بلی کو تڑپا تڑپا کر مارا تھا، اس لیے وہ انسان جہنم میں گیا۔ ایک دفعہ ایک عورت نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو کھانا بھیجا تو نماز پڑھ رہی تھی۔ اس عورت نے کھانا وہیں رکھ دیا تو ایک بلی آئی اور آ کر اس میں سے کھا گئی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے نماز کے بعد اسی جگہ سے وہ کھانا کھایا جہاں سے بلی نے کھایا تھا، اور فرمایا بلی صبح رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ بلی پالیت اور ناجس نہیں بلکہ تو تم پر آنے جانے والیاں ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہے کہ میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بلی کے بچے ہوئے پانی سے وضو کرتے ہوئے دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک بلی کا منہ تمام حیوان سے صاف ستھرا ہوتا ہے۔ اسلام میں بلی کی بہت اہمیت بیان ہوئی ہے، لیکن صرف اسلام ہی نہیں بلکہ پرانے دور میں مصر میں بھی بلیوں کو بہت اہمیت حاصل تھی، یہاں تک کہ اس دور میں کسی بلی کو تکلیف دینے یا قتل کرنے ایک انسان کے قتل سے بڑی سزا سمجھی جاتی تھی، کیونکہ قدیم مصریوں کا یہ ماننا تھا کہ بلی ایک انسان سے زیادہ رتبے والی مخلوق ہے۔ یہی وجہ تھی کہ اس دور میں کوئی بلی مر جاتی تو اسے فرعونوں کی طرح اس کی ممی بنا دی جاتی تھی۔ اسلام میں تمام جانوروں پر اچھا سلوک دینے پر زور دیا گیا ہے، لیکن بلی کی اہمیت اس وجہ سے زیادہ ہے کہ بلی میں اللہ نے ایک خاص طاقت پوشیدہ رکھی ہے۔ ایک روایت میں ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو پورے بدن میں شدید تکلیف ہوئی اور وہ صحیح طور پر کھڑے بھی نہیں ہو پاتے۔ وہ تکلیف اتنی تھی کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کو نماز پڑھنے میں بھی دشواری تھی، یہاں تک کہ ایک دن آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک بلی کے بچے کی جان بچائی۔ جب کچھ وحشی درندے اس بلی کو مارنا چاہتے تھے تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ وہ بلی کا بچہ ان کے پاس تھا اور کچھ دنوں میں ان کے جسم کا پورا درد غائب ہو گیا۔ اور پھر ایک دن اس بلی کی ماں اس بلی کے بچے کو ڈھونڈتی ہوئی آئی اور اس سے اپنے ساتھ لے گئی۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اس دن کے بعد ان کو درد نہیں ہوا۔ آپ نے یہ واقعہ فرماتے ہوئے کہا کہ اس رات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے خواب میں آئے اور فرمانے لگے، اے ابو بکر، تمہاری تکلیف کو دور کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کے پاس ایک بلی کو بھیجا، جس کی وجہ سے آپ کے جسم کا درد ٹھیک ہو گیا۔ بلی ایک پالتو جانور ہے، جیسا کہ پہلے حدیث مبارک میں بیان کر چکے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں فرمایا کہ یہ پالت نہیں بلکہ یہ تو گھر پہ چکر لگانے والوں میں سے ہے۔ اگر آپ نے بلی گھر میں پالی ہوئی ہے اور کبھی کبھی وہ آپ کے کام کو بگاڑ دیتی ہے تو اس سے بالکل بھی مارنے کی اجازت نہیں ہے، کہ ہمارے پیارے آقا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بلیوں کے ساتھ ہمیشہ نرمی کا برتاؤ کیا کرے اور کبھی بھی ان پر سخت نہیں کی۔ اس لیے اگر کوئی بلی خونخوار ہو یا جنگلی ہو تو اسے بالکل بھی مارنا نہیں چاہیے، بلکہ ایسا کر سکتے ہیں کہ اس بلی کو کسی دوسری جگہ پر لے جا کر چھوڑ دے، جس سے وہ اپنا نیا گھر تلاش کر لے۔ بلیوں کو قتل کرنے اور انہیں مارنے کا بالکل بھی اجازت نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی اس ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اس ویڈیو کو آپ لائک ضرور کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ میں اور جن کے پاس بلیاں ہیں ان دوستوں کو اور ان ایسے رشتہ داروں کو یہ ویڈیو ضرور شیئر کریں۔ السلام علیکم۔